सैयद अली शाह नुमदे और उधर पुलिस डिपार्टमेंट के हेड कांस्टेबल ही माँ पुलिस को तकरीबन 32वां साल ले रहा माँ मुख्तलिफ जहनों के मुँह डिप्टियाँ निकली दी लेकर थानों के मुकड़ी दी दफ्तरों के मुकड़ी दी और वाट जमु से कम वाट अफसरान दी दागी सरम कड़ी दी नो खोडेर वक्त में पसी आई है कि तेर कड़े रहे माँ सरब देर से सर्टिफिकेटों ने प्राप्ति दी दी अफसरान माले राखड़ी माले नकदी नामों ने राखड़ी दी दासी दहशतगर्दों पसी दासी योजे तत्ल हुई अवगदाज माँ हुलियम दासी वकन नो जब खुफिया चिकम जे के बाद ड्यूटी वन वागा बे माल राखूल दगा औरत बांधे मुदाची दमागा के रामू ता पता हुआ जी खुद कुछ बराजी हो ब्याम मुंह था बस सीना तान कले वो मुंह था उलाड़ू दे अगवरादों के खो समकारे होता वेले हो नो डिर ज्यात जुलमों को बार हाल लगी को नो पदक अगवराद बांधे तकरीबन 12-20 टाइम हो चे बस अचानक यो धमाका हो शा गेट सरा ना धमा मरगरी मान आखवा दे खा पराता हो शहीदान हो नो पागी डिर ज्यात खपश हो मजाक टाइम के जिस वक्त इधर धमाका हो गया था मैं उस वक्त सो दिया मैं था वाला मैं बहुत खफा हो गया था रो रहा था बस सोजिया में मैं खबरों में सुना जो खुदे पाक जोड़ कर खुद माँ बस पकेदा पेज आया शुई द्वारा माँ अल्लाह सम काटो खुदा माल अल्लाह पाक दोबारा रखो और माँ डेर यो निजदे मरगरे दे किफायतुल्ला से आगा माल आगा खपल सदर की दुकान हो आगा खपल दुकान बन को और माल जान रहो रसो माँ तो टेलीफोन हो को तो दुमाते हुए जीरा जमा मजहालत ठीक न दे उजर जान रहा रसवा ब्याह जी माँ जो कहते हैं ब्याह आगे के उस लड़ू चले तो चिया रा दागे उम्दद पर किधर पर किलक ज्यादा फेमस हो नो जी द डेथ शो है देनो आगे वह जी जन शंभायन वाली जी आगे वह जब मुंजिला रू अस्पताल था او بیال تما پولیس والا سره جګړه مو کا زین پر خوم دن نجی ما ورته یاره ما رور دی او هغه داسې حالت خراب دی بیا غی ز پر خوم کلا مونږه ډیوټی نه وا او کور کیو نو مونږه داسې محسوس کولا لکه یو گیدړ زخمی شي او راشي بس خپل یو غار وی او هغه کې ناس وی او بس په تیاره کې ته سخړلې یا نه خړلې بس ا کوي او نور داغه سه زندگی او سه مان نه لري نو زه ډیر زیات خوشاله شوم چې کله ماته آفر وشو چې تاله مونږ ډیوټي لګو نو زه په دې ځل کې ډیر زیات خوشاله شوم کله چې دوباره د سه مونږه رابطو سات نو سی سی پی سیب سه ملو سی سی پی سیب ورته ویل چې دغه رنګ تاسو زه دوباره دا غواړم چې تاسو په ډیوټه شئ د ورته ډیر په خندا او ډیر په خوشحالۍ باندې ویل چې تاسو ویلکم سر جی چې کوم ځای ته ما لیږل غواړي زه به اینی ټایم حاضر زما دا یو عزم و چونکه زما خپی نشته خو زما هغه ډیوټي خو زه کولی شم کنه چې یو جوان ورته ناست دی یو جوان به په محاذ ودرېږي او زه به دغه په ځای کار وکړم باقي د یری خبره چې نو یری زه مخکې هم نه وم یریدلې غسم نه یریږم او بیا هم نه یریږم که دی په ما باندې شل دماکې نورې موکي که نه خو چې زه ژوندی یم نو زه به د پولیس نوکري چې څومره پورې زما حق دی زه به کوم د مینې او د همت خو یې درته زه اوس هم دا ویلی شم که د دغه ورکو ټوپک په دې دوه مزو خپو باندې دغه رنګ دهشتګردي دې لګېږي یا دې لګېږي دې به پې ورځي په کور محله کې غم خادي کوو یو بل سره او خپل جماعت خدمت کوو او اذان وغیرہ کوم ریٹائرمنٹ کے خود ما سلو پنز کال لاشتا شپک کال 2027 کے بعد ریٹائر کیے گا ما او تراغی پورے با انشاءاللہ کز جوندے ہو منو زبا د خپل قوم خدمت کو